बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूं आप सब खैरियत से होंगे। वेलकम टू ऑल ऑफ़ यू मिसलेनियस अपडेट्स यूट्यूब चैनल की छोटी सी इस वीडियो में आपको खुशामदीद कहते हैं जी। आज की वीडियो में डिस्कस करेंगे तमाम उन बेनिफिशरीज़ के हवाले से जिनकी 13,500 वाली किस्त लेते वक्त डिडक्शन कर ली जाती है, कटौती कर ली जाती है। रिटेलर्स उनसे 500 रुपया या 1000 रुपया वसूल कर लेते हैं उस वक्त जब वो अपनी किस्त वसूल कर लेती हैं। अपनी किस्त गिनते वक्त उनको पता चलता है कि इसमें कटौती हो चुकी है। आइए बात करेंगे आज की वीडियो में कि ये कटौती बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की जानिब से है या कि रिटेलर्स खुद से करते हैं। और इसी के साथ साथ अगर ये रिटेलर्स कटौती खुद से करते हैं तो इस कटौती से कैसे बचा जाए, कैसे आप कंप्लेन दर्ज करवा सकते हैं, कैसे आप अपनी पूरी किस्त ले सकते हैं। अगर आपकी कटौती हो चुकी है तो कैसे आप कटौती से बची हुई मतलब आप अपनी किस्त को रिकवर कर सकते हैं। मुकम्मल 13,500 वाली किस्त आप किस तरह वसूल कर सकते हैं, आज की वीडियो में ये डिस्कस करेंगे। इसी के साथ साथ ये भी डिस्कस करेंगे कि तमाम ऐसी बेनिफिशरीज़ जो कि पहले किसी और ज़िले से किस्त लेती थी, फिर उन्होंने किसी और ज़िले में अपनी नकल मकानी कर ली और दूसरे किसी ज़िले में ट्रांसफ़र हो गई, अब किस्त उनको पिछले ज़िले से मिलती है, वो अपने ज़िले को कैसे चेंज करवा सकती हैं। बहुत सारी ख़वातीन भी इस टेंशन का शिकार हैं, इस परेशानी का शिकार हैं। आप अपना ज़िला किस तरह चेंज करवा सकती हैं, क्या तरीक़ाकार इस्तेमाल करते हुए आप अपने अवेलेबल ज़िले में जहाँ पे आप इस वक्त अवेलेबल हैं उस ज़िले में आप अपनी किस्त वसूल करें। तो आज की वीडियो में ये डिस्कस करेंगे। वीडियो के अंत तक आपने ज़रूर देख लेना। छोटी सी मेरी वीडियो है जी। वीडियो की तफसीलात की तरफ बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने मेरे यूट्यूब चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली आप मेरे यूट्यूब चैनल को लाजमी से सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इसी के साथ साथ घंटी के बटन को प्रेस करना मत भूलिए ताकि इस तरह की जितनी भी इंफॉर्मेटिव वीडियो या अपडेट्स हैं वो नोटिफिकेशन के थ्रू बर वक्त आप तक पहुँचते रहें और आप किसी भी फेक न्यूज़ का शिकार ना हो सकें। चलते हैं जी वीडियो की तफसीलात की जानिब। सबसे पहले बात करते हैं जी ऐसी तमाम बेनिफिशरीज़ जो कि नई अहल हुई हैं इस वक्त, क्योंकि बहुत सारी तादाद जो है वो न्यू अहल की गई है। और जितनी भी नई बेनिफिशरीज़ हैं जिनका अभी से सफ़र स्टार्ट हुआ है बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के साथ, उनके लिए ये वीडियो बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट होने वाली है। क्योंकि जब भी आप किस्त वसूल करने जाती हैं रिटेलर शॉप पे या कैंप साइट पे, दोनों जगह पे रिटेलर्स मौजूद ही होते हैं। दोनों जगह पे ही आपको किस्त रिटेलर्स ने ही देनी है। आपका फिंगरप्रिंट जब स्कैन किया जाता है वो रिटेलर्स की डिवाइस पे ही स्कैन किया जाता है। रिटेलर्स उसमें कटौती कर लेता है, नहीं माफ़ी देता। पुरानी जितनी बेनिफिशरीज़ हैं उनको भी इस बात का सामना करना पड़ा, इस परेशानी से वो भी गुजरती रही हैं, लेकिन अब शायद उनसे इतनी कटौती नहीं होगी जितनी आप नई ख़वातीन से कटौती की जाएगी। वो क्यों की जाएगी? क्योंकि आपका नया नया सफ़र है, आपको इसके बारे में तमाम तर मालूमात नहीं है जो पुरानी बेनिफिशरीज़ को हैं। रिटेलर्स आपके इलाके के होते हैं, आपके वाकफ़ी होते हैं, आपके करीबी रहने वाले होते हैं वो, लेकिन उनको बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की जानिब से बेसिक सैलरी भी मिलती है, उनको कमीशन भी दिया जाता है, लेकिन फिर भी वो आपसे कटौती करते हैं क्योंकि उनको पता है ये मुफ्त का माल है। 13,500 में अगर 500 हज़ार रख भी लिया गया फिर भी 12,500 या 13,000 तो उनकी तरफ जाना ही जाना है। और बहुत सारी ख़वातीन इस वजह से इग्नोर कर देती हैं क्योंकि फ्री की रकम मिल रही होती है तो उसमें 1,500 अगर कम भी मिल गया तो कोई बात नहीं, वो पंजाबी जानते ना जानते चोर दी पागी सही, तो वो माले गनीमत समझ के उसको वसूल कर लेते हैं। लेकिन ये आपका राइट है, आप इसको बिल्कुल भी नहीं दे सकते। क्यों नहीं दे सकते? क्योंकि हुकूमत पंजाब या बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की जानिब से कोई भी ऐसी ऑफिशियल अनाउंसमेंट नहीं है कि जिसकी सूरत में कटौती वाज़ेह की गई हो। कटौती नहीं की जा सकती। आप इसके लिए आवाज़ उठा सकते हैं और भरपूर आवाज़ उठा सकते हैं। इतनी आवाज़ उठा सकते हैं कि आप उनकी डिवाइसेस को भी छीन सकते हैं। छीन खुद नहीं सकते, आप कंप्लेन दर्ज करवा के बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम को अपनी कंप्लेन दर्ज करवाने के बाद उनसे डिवाइसेस को छिनवा सकते हैं। कंप्लेन कैसे आपने दर्ज करवानी है ये वीडियो में डिस्कस करने जा रहा हूं, आपने गौर से सुनना है। डिस्क्रिप्शन में मैं हेल्पलाइन का नंबर भी दे दूंगा, आपने उस हेल्पलाइन पर रब्ता करना है या
بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے کسی قریبی دفتر میں جا کے وہاں پہ آپ نے ان کی فزیکلی کمپلین درج کروا دینی ہے۔ آپ کو جائے وقوع کا پتہ ہونا چاہیے، آپ کو ٹائم کا پتہ ہونا چاہیے، ریٹیلرز کا کچھ خد و خال کا پتہ ہونا چاہیے، وہ کیسا تھا، کون سا ٹائم تھا، اس کی داڑھی تھی نہیں تھی، اس کا کوئی نام پتہ تھوڑا بہت معلوم ہونا چاہیے، تاکہ آپ کی پراپر کمپلین درج ہو۔ کمپلین درج ہونے کے بعد اگر تو واقعی ہی اس نے آپ کی کٹوتی کی ہوئی ہے اور کٹوتی آپ کی بنتی نہیں تھی، پھر انشاءاللہ آپ کا جو حق ہے وہ آپ کو دیا جائے گا، آپ کی قسط ریکور کر کے آپ کو دی جائے گی، اور جس ریٹیلر نے کٹوتی کی ہے اس کے خلاف کارروائی بھی کی جائے گی، اس کی ڈیوائس بھی چھین لی جائے گی، دوبارہ اس کو اس جگہ پہ بیٹھنے بھی نہیں دیا جائے گا جہاں پہ وہ بیٹھ کے قسط دے رہا تھا۔ مطلب دوبارہ سے وہ کیمپ سائٹ یا ریٹیلر شاپ پہ نہیں بیٹھ سکتا، نہ قسط دینے کا وہ حق رکھے گا۔ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام والے اتنی آپ کی سپورٹ کر رہے ہیں، اتنی آپ کی ہیلپ کر رہے ہیں، اس سے بڑھ کے وہ آپ سے تعاون نہیں کر سکتے۔ آپ نے بھی تعاون کرنا ہے، آپ نے کمپلین لازمی درج کروانی ہے اگر آپ واقعی ہی کٹوتی کا شکار ہوئے ہیں تو۔ دوسرے نمبر پہ بات کرتے ہیں، کچھ خواتین ایسی ہیں جو پہلے کسی اور ڈسٹرکٹ میں رہتی تھیں اور سروے بھی انہوں نے اسی ڈسٹرکٹ میں رہتے ہوئے کروایا تھا۔ سروے کروانے کے بعد وہ اہل ہوئی، ان کی قسط سٹارٹ ہو گئی، وہ 2-3 قسطیں ادھر وصول کی، پھر کسی اور ضلع میں رہنا شروع کر دیا، کسی اور ضلع میں ٹرانسفر ہو گئی، کسی اور ضلع میں انہوں نے اپنا گھر لے لیا، مکان لے لیا، رینٹ پہ رہنے لگ گئے۔ اب رہی بات یہ کہ پچھلے جس ضلع سے وہ آئی ہیں اس ضلع میں بینک تھا، اور فار ایگزامپل پہلے ملتان میں رہتی تھی، پھر کسی اور ضلع میں چلی گئی، ملتان میں بینک آف پنجاب کام کر رہا ہے، اب جس ضلع میں اور میں گئی ہیں وہاں شاید کوئی اور بینک کام کر رہا ہو، ٹیلی نار مائکرو فائنانس ادھر کام کر رہا ہو۔ اب بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کا جو سسٹم ہے وہ اس بات کو الاؤ نہیں کرتا کہ ایک بینیفیشریز کو 2 بینکس اوپن کیے جائیں، 2 بینک میں ان کے اکاؤنٹ اوپن کیے جائیں۔ اگر بینک آف پنجاب کی جانب سے قسط ملتی ہے تو پھر تو ان کو بینک آف پنجاب کی جانب سے ہی قسط ملے گی، پھر ان کو ملتان ہی جانا پڑے گا۔ جس طرح میں نے مثال دی، آپ کو پچھلے ضلع سے ہی قسط وصول کرنی پڑے گی۔ اگر آپ کی قسمت اچھی، گڈ لک، آپ کسی اور ضلع میں گئے اور ادھر بھی وہی بینک کام کر رہا، تو پھر آپ کو بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کی جانب سے جا کے تھوڑا سا ڈیٹا اپڈیٹ کروانا، اس کے بعد آپ کی قسط اسی ضلع سے سٹارٹ ہو جائے گی جس میں آپ اویلیبل ہیں، جس میں آپ پریزنٹ رہ رہے ہیں۔ لیکن اگر ادھر والا بینک اور ہے، ادھر والا بینک اور ہے، پھر آپ کو اس بات کی تھوڑی سی پریشانی جو ہے وہ سامنا کرنا پڑے گا، اس کا یہ بات آپ کو فیس کرنی پڑے گی کہ آپ کو جب بھی قسط آئے گی آپ کو اس ضلع میں جانا پڑے گا اور آپ کو اپنی قسط ادھر سے وصول کرنی پڑے گی۔ آپ اپنی قسط کو چینج تب ہی کروا سکتے ہیں جب آپ کا یہ سروے کمپلیٹ ہوگا، 3 سال کے بعد آپ کا دوبارہ سروے ہوگا۔ 3 سال تک آپ کو اس پریشانی کا سامنا کرنا ہے۔ 3 سال کے بعد جب آپ نیا سروے کروائیں گے، پھر آپ جس ضلع میں رہ رہے ہیں اسی ضلع میں رہ کے کروائیں گے، دوبارہ آپ کو پھر اسی ضلع سے آپ کی قسط ملنا سٹارٹ ہو جائے گی۔ اگر آپ کو بندہ کو کہتا ہے، کوئی ریٹیلر آپ کو کہتا ہے کہ مجھے اتنے پیسے دیں، میں آپ کا یہ کام کروا دیتا ہوں، مجھے 5,000 دیں، مجھے 4,000 دیں، میں آپ کو سروے بھی دوبارہ کروا دیتا ہوں، تو بھائی نہیں، سروے بھی دوبارہ نہیں ہو سکتا، کیونکہ 3 سال کا ڈیوریشن ہے۔ 3 سال تک آپ پرانا سروے ہی رکھ سکتے ہیں، نیا سروے آپ کا نہیں ہوگا۔ اگر کوئی بندہ آپ سے اس طرح کرتا ہے تو بالکل فراڈ ہے، اس سے بچنا ہے آپ نے۔ 3 سال تک آپ اپنا دوبارہ سروے نہیں کروا سکتے، آپ نے فراڈیوں سے بچنا ہے، آپ نے ٹھگ بازوں سے بچنا ہے، کسی کو پیسے نہیں دینے، نہ آپ اپنا ایڈریس چینج کروا سکتے ہیں۔ جو میں نے آپ کو بات سمجھا دی، امید ہے کہ آپ کے وہ ذہنوں میں بیٹھ چکی ہوگی، آپ کو کلیئر ہو چکی ہوگی۔ آپ اپنا پرانا ہی ڈسٹرکٹ رکھ سکتے ہیں، اگر بینک یہ بھی سیم ہے وہ بھی سیم ہے، دونوں ڈسٹرکٹ میں بینک سیم کام کر رہا ہے، تو پھر آپ اپنا بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے دفتر میں جا کر رجوع کیجئے، آپ کو انشاءاللہ ضرور وہ تعاون کریں گے اور آپ کی قسط اسی ضلع میں ملے گی جس ضلع میں آپ رہ رہے ہیں۔ لیکن اگر بینک دونوں ڈیفرنٹ ہیں تو پھر آپ کو یہ پریشانی فیس کرنی پڑے گی، آپ کو پرانے ضلع سے ہی اپنی قسط لینی پڑے گی۔ امید ہے جی آپ کو یہ بات کلیئر ہو چکی ہوگی۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اچھا سوچیں، اچھے کی امید رکھیں، انشاءاللہ اچھا ہی ہوگا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اپنے ہوسٹ محمد شعیب کو دیجیے اجازت، خدا حافظ۔